मर्दाना टाइम बढ़ाने के लिए मर्द काफ़ी सारे परेशान होते हैं कि जो ही हम बीवी के पास जाते हैं डालते ही फारिग हो जाते हैं। टाइमिंग नहीं, मुख्तलिफ अद्वियात खाने से वो परेशान होते हैं कि अद्वियात खाते हैं तो फिर फ़ायदा होता है वरना नहीं, जो हकीकत बात है। ये जो मर्दाना टाइमिंग है इस पे मुख्तलिफ आप अंग्रेज़ी मेडिसन लेते हैं, इनका बहुत साइड इफ़ेक्ट है। ये हमेशा के लिए आपको जो है ना उसका आदी बनना पड़ता है और फिर एक टाइम आता है कि वो दवाई असर ही नहीं करती, एक बात। दूसरी बात ये है कि आपकी ज़ौजाए मोहतरमा वो उस टाइम की आदी हो जाती है जो आप दवाई से ले रहे होते हैं, फिर उसकी भी ख्वाहिश पूरी नहीं होती, जिसका रिज़ल्ट कोई अच्छा नहीं निकलता। तो हमें चाहिए कि अपनी मर्दाना ताकत को, मर्द हज़रात को, नौजवानों को अपनी मर्दाना ताकत इस अंदाज से इंक्रीज़ करें, इस अंदाज से सेटल करें कि हम वो ताकत हमेशा शो कर सकें। जो पाकिस्तानी मर्दों की मुनासिब सूटेबल टाइम है वो है 4 से 7 मिनट तक, बहुत बेस्ट टाइम है, जो औसत टाइम है, जो नेचुरली टाइम है। लेकिन जो कहते हैं जी 2-2 घंटे लगे रहेंगे, घंटा लगे रहेंगे, आप कोई नशा पी के कर सकते हैं, आप कोई अंग्रेज़ी अद्वियात खा के कर सकते हैं, लेकिन 2-4 दफ़ा करने के बाद आप हमेशा के लिए ख़त्म भी हो सकते हैं, क्योंकि फिर आपके पास वो कुदरती ताकत नहीं रहती, जिसका साइड इफ़ेक्ट ये होता है कि एक तो आपकी ताकत कुदरती ख़त्म हो गई, जब गोली लेंगे तो तब आपको कुछ टाइम जो है पास होगा। दूसरा, औरत भी उस टाइम की आदी हो जाती है, ये बहुत नुकसानदेह है। आज जो मैं टिप्स बताने लगा हूँ वो टिप्स एक्सरसाइज नुमा है। देखिए, एक्सरसाइज नुमा कैसे टिप्स हैं? पहली बात तो ये है कि जब आप पेशाब करने जाएं तो जो ही पेशाब करने बैठे 2-3 कतरे पेशाब के बाद अपना पेशाब रोक लें। पेशाब आप रोक लें, तकरीबन आपका पेशाब का आपने रोकना है 10 सेकंड गिन लें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 10 सेकंड के बाद फिर दोबारा पेशाब शुरू कर दें, फिर थोड़ा सा पेशाब करने के बाद फिर 10 सेकंड के लिए रोक लें, फिर 10 तक गिने, फिर दोबारा करें, तीसरी दफ़ा भी ऐसा करें। दिन में जितने मरतबा आप वॉशरूम में जाएं तो आप इसी प्रैक्टिस को करें। इससे ये होगा कि आप अपने नफ्स पे, जो हमारे नफ्स के हार्मोन्स हैं, हम उनको कंट्रोल करना सीख लेंगे। हमारा दिमाग उनको कंट्रोल करना का टिक्स समझ जाएगा, हमारे वो हार्मोन्स हमारे कंट्रोल में आ जाएंगे और हम अज़वाजी ताल्लुक़ के दौरान ज़्यादा लुत्फ़ उठा सकेंगे, अपने आप को कंट्रोल कर सकेंगे, एक बात। दूसरी टिप्स ये है कि जब आप अज़वाजी ताल्लुक़ शुरू करने लगें, कोशिश करें कि अपना जिस्म ज़्यादा टच ना करें उसके साथ। दूसरी बात, बीवी के साथ कोई ऐसी बात छेड़ दें, कोई और बात छेड़ दें, कोई और बात शुरू कर दें, उससे आपका दिमाग और तरफ चला जाएगा। आप क्या एक्टिविटी कर रहे हैं, दिमाग आपका उस तरफ नहीं होगा, इससे आप ज़्यादा टाइम इंजॉय कर सकेंगे। तीसरी टिप्स जो है सबसे अहम, वो जो है कि थोड़ा सा करने के बाद बाहर निकाल लेना उसको, थोड़ी सी 1 सेकंड के लिए, 1-2 मिनट सेकंड के लिए उसको हवा लगने दें, फिर दाखिल करें, फिर थोड़ा सा करने के बाद फिर 2 सेकंड के लिए, 3 सेकंड के लिए बाहर निकाल लें। इस तरह आप बार बार करेंगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है ना इंजॉय कर सकेंगे। ये वो बुनियादी टिप्स हैं जो कोई नहीं बताता, क्योंकि आप जो ही चिमटते हैं वाइफ को, चिमटे रहते हैं, फ़ौरन फारिग हो जाते हैं। एक या जो ही चिमटते हैं तो साथ आपका जो है ना ये सेक्सुअल जो है वो जिसको प्यार कहते हैं वो शुरू कर देते हैं। ये सेक्सुअल प्यार आपने अज़वाजी ताल्लुक़ से पहले करना होता है ताकि औरत ज़हनी तौर पर तैयार हो जाए। जब वो तैयार हो जाए फिर आपने ये काम शुरू करना है, तो उससे प्यार नहीं करना, उससे अपनी एक्टिविटी करनी है और उसको बातों में लगाना है, एक बात। दूसरी अहम बात यह है कि ये हमेशा याद रखें, औरत सेक्सुअल के लिए जल्दी तैयार नहीं होती,
عورت جو ہے نا سیکسول کام کے لیے فوری طور پہ تیار نہیں ہوتی. مرد ایک جو ہے نا 30 سیکنڈ میں تیار ہو جاتا ہے، اس کو اسی وقت ہوشیاری آ جاتی ہے. عورت کو سیکسول کام کے لیے تیار ہونے کے لیے 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ آدھا گھنٹہ لگتا ہے. جب آدھا گھنٹہ اس کو تیار ہونے کے لیے لگتا ہے، اس کو فارغ ہونے کے لیے بھی کوئی ٹائم لگتا ہے. مرد تیار بھی جلدی ہوتا ہے، فارغ بھی جلدی ہوتا ہے. تو مرد کو چاہیے کہ پہلے وہ صرف بوس و پنار سے وہ کرے، ذہنی طور پہ اس کو تیار کرے. اس کے بعد جب ایکٹیویٹی انٹر کورس کی ایکٹیویٹی میں مشغول ہو تو اس کو چاہیے کہ عورت کو باتوں میں لگائے، اس کے جسم کے ساتھ اپنا جسم کم سے کم ٹچ ہونے دے. اور دوسری بات کہ انٹر کورس کے دوران بار بار باہر نکال کے تھوڑی سی اس کو ریسٹ دے، اپنے اس کو تھوڑا سا 5 سیکنڈ کے لیے 2 سیکنڈ کے لیے. اس طریقے سے وہ زیادہ سے زیادہ ٹائم انجوائے کر سکے گا. اور جو پیشاب روکنے والا کہا ہے، آپ ایک 10 دن کریں. 10 دن کے بعد آپ روزانہ ایسا کریں گے، آپ کی ہیبٹ بن جائے گی. 10 دن کے بعد آپ کو واضح اور کلیئر رزلٹ ملے گا جب آپ اپنی بیوی کے پاس جائیں گے. یہ بہترین ٹپس ہے جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، کوئی دوائی نہیں یوز ہو رہی، صرف آپ چند ٹپس اپنائیں گے اور زندگی کا مزہ پائیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ٹپس بہت لاجواب لگے گی. آپ اس کی مزید بہتری کے لیے اگر آپ باضد بھی ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، تو آپ ہم بستر سے پہلے دال چینی اور خسخاس کا تھوڑا سا پاؤڈر ڈالیں گرم دودھ میں، وہ پی لیں. 1 چمچ خسخاس کا پاؤڈر، دال چینی کا 2-3 ٹکڑے، 1 انچ کا پیسا ہوا ٹکڑا وہ ڈالیں، وہ دودھ پی لیں. اس کے 1 گھنٹہ بعد آپ زوجہ کے پاس جائیں اور ساتھ کی ٹپس اپنائیں. انشاءاللہ تعالی آپ حسب خواہش جو ہے خود بھی لطف اٹھائیں گے، آپ کی زوجہ محترمہ بھی لطف اٹھائے گی. اس ریلیشن کا تعلق، اس ایکٹیویٹی کا تعلق یہ نیچرلی ہے، برا کام نہیں ہے، نیچرلی ہے. کیونکہ اسی سے ہماری نسل آدم چلتی ہے. یہی کام ہمارے باء و اجداد نے کیا، ہمارے ماں باپ نے کیا، ہم پیدا ہوئے، ہم نے یہی کام کیا، بچے پیدا ہوئے، ہمارے بچے یہی کریں گے تو ان کی نسل آگے چلے گی. لیکن اچھے طریقے سے کریں، حلال طریقے سے کریں، صحت مند طریقے سے کریں، تاکہ آپ دونوں کی زندگی خوشگوار رہے اور آپ کی یہ طاقت ہمیشہ قائم رہے. کہتے ہیں کہ مرد 110 سال کا بھی وہ سیکسول پاور کے حساب سے فٹ ہوتا ہے. عورت بچے پیدا کرنے ہوتے ہیں، عورت بچے پیدا کرنے کی صلاحیت جو ہے وہ 45 سے 48 سال تک ہوتی ہے. اس کے بعد عام روٹین میں عورت بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی. تھینکس.